हेडलाइन का टाइम बोले जो पहले शुरू में बोलेंगे ना थोड़ा रिपीट कर देना। चलिए शुरू करें जी। शुरू करें जी। मरियम ये बताइएगा कि क्या कश्मीर का मसला अगर हल हो जाता है तो क्या हमारे जो न्यूक्लियर जो एसिड है उनकी जरूरत खत्म हो जाती है? बेटा जी बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो लाहौर में आज अफसोसनाक एक वाक़या हुआ है, धमाका हुआ है जिसमें बहुत कीमती जानें चली गई हैं, लोग ज़ख्मी हुए हैं, मैं उसकी मज़म्मत करती हूँ और जो शुहदा हैं उनके लवाहिकीन के साथ हमदर्दी का इजहार करती हूँ, उनके लिए दुआ करती हूँ अल्लाह ताला ज़ख्मियों को जल्दी सेहतयाब करे। बहुत अफसोसनाक वाक़या है, बहुत तकलीफ़ हुई है सुनकर, और मुझे ये भी पता चला है कि उसमें बहुत सारे पुलिस एहलकार जो हैं वो पुलिस एहलकार हैं वो शहीद हुए हैं, इन द लाइन ऑफ ड्यूटी वो शहीद हुए हैं। मैं उन शुहदा को, पुलिस ऑफिसर्स को, पुलिस के नौजवानों को जो वहाँ अपने जिम्मेदारियाँ फ़र्ज़ अदा करते हुए शहीद हो गए हैं, मैं उनको खराज तहसीन भी पेश करती हूँ। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि पाकिस्तान के अवाम और कौम को उन पर फ़ख्र है। पुलिस के जो ड्यूटी अदा करते अपने फ़राइज़ के दौरान जो एहलकार शहीद होते हैं उनको वो इज़्ज़त और मकाम नहीं मिलता, उनको जाँ बहक कहा जाता है। वो कौम के शुहदा हैं, कौम के बेटे हैं, उनको वही स्टेट फ्यूनरल्स मिलने चाहिए जिसके वो हकदार हैं, उनकी कुर्बानियों को भी उतना ही हाईलाइट किया जाना चाहिए जिसके वो हकदार हैं। वो अनसंग हीरोज़ होते हैं। मैं पाकिस्तान की पुलिस को, लाहौर की पुलिस को, जिन्होंने आज अपनी जानें दी हैं, ज़ख्मी हुए हैं, अपनी ड्यूटी अदा करते हुए, मैं उन सबको खराज तहसीन पेश करती हूँ और कौम से ये अपील करती हूँ कि उनकी कुर्बानियों को सराहें, उनकी कुर्बानियों को जो है वो हाईलाइट करें। वो भी कौम के बेटे हैं जो इस मिट्टी की हिफाजत के लिए शहीद हुए। अच्छा मैडम, कल मुलाकात हुई है आसिफ जरदारी साहब की परवेज़ इलाही की, उससे कबल थोड़ा बैकग्राउंड में जाए तो आसिफ जरदारी साहब को एक्सेप्ट नहीं किया था, सिर्फ ये कह के जो कि मेरे वकील थे, लेकिन परवेज़ इलाही वो है जिनके मुताबिक बेनज़ीर भुट्टो ने खदशात का इज़हार किया। तो इस आप पॉलिटिकल जो डेवलपमेंट हुई है तो इनका सवाल है। मेरी बात सुने, मीटिंग्स अगर हो रही हैं तो आपको क्या इतराज़ है? मिलने दीजिए, मीटिंग्स चलती रहती हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। ये बताइएगा कि आपसे पूछा था कि क्या अगर कश्मीर का मसला हल हो जाता है तो पाकिस्तान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोल बैक कर लेगा? जो ये स्टेटमेंट आई है इसको आप कैसे देखते हैं? बहुत ही मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं इस स्टेटमेंट को या इस स्टेट ऑफ माइंड को या एक ऐसे इंसान को मैं क्या नाम दूं या किस तरह से इसको कंस्ट्रू करूं जिसने इतनी अजीब बात की है। और जो कस्टोडियन, इनको ये पता होना चाहिए कि एक तो ये सिलेक्टेड है, ये अवाम का नुमाइंदा वज़ीर आज़म नहीं है, ये अवाम के रिप्रेजेंटेटिव प्राइम मिनिस्टर नहीं हैं, इनको अवाम के सर पे चोरी के ज़रिए मुसल्लत किया गया है और इनको किसी ने ये हक नहीं दिया कि अवाम ने अपनी कुर्बानियों के बाद जो एक स्टेटस हासिल किया है एटमी कुव्वत होने का, उसके ऊपर ये कोई कमेंट भी कर सके। ये उसके कस्टोडियन नहीं है। पाकिस्तान की जो एटमी सलाहियत है, जो जौहरी प्रोग्राम है,
عمران خان سلیکٹڈ اس کا کسٹوڈین نہیں ہے، اس کے کسٹوڈین 22 کروڑ عوام ہیں، اور اس کو عمل میں لانے کے لیے، اس کی تعمیر کے لیے آج پاکستان جو ایٹمی طاقت ہے اس کے لیے بہت قربانیاں قوم نے بھی دی ہیں، پاکستان کے منتخب نمائندوں نے بھی دی ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید ہو گئے، اور میاں نواز شریف جو ایٹمی دھماکے کے جن کے صحرا جن کے سر ہے، انہوں نے جلاوطنی اس کے لیے برداشت کی، آج تک وہ اس چیز کا نشانہ بن رہے ہیں۔ لیکن میں ایک آپ کو بتا دوں، کشمیر کا تو نام آپ کو لینا ہی نہیں چاہیے، کشمیر کا سودا آپ کر کے آئیں۔ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اس قسم کا سٹیٹمنٹ دے کر آپ کوئی نئی ڈیبیٹ کھڑی کر دیں گے تو آپ یہ غلط کر رہے ہیں۔ میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ پاکستان کا جو ایٹمی پروگرام ہے وہ 22 کروڑ عوام کا اور پاکستان کی آنے والی نسلوں کا، پاکستان کے نوجوانوں کی حفاظت کا، اس مٹی کی حفاظت کا، اس ملک کی حفاظت کا، اس کی سیکیورٹی کا ضامن ہے۔ اور اگر وہ ایٹمی پروگرام نہ ہوتا، وہ ایٹامک ڈیٹرنس کریٹ نہ ہوتی، تو آج مسئلہ کشمیر کے علاوہ بہت سارے ایسے مسائل کھڑے ہو جاتے جو پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا ایشو بن سکتے تھے۔ تو یہ پاکستان کی حفاظت کا ضامن ہے آنے والے وقتوں کے لیے، آنے والے نسلوں کے لیے۔ اس کے اوپر آپ کو ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم کو اس قسم کا بیان دینے کا کوئی حق نہیں۔ مریم، عمران خان نے جو خواتین کے لباس کے حوالے سے کمنٹ کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ ریپ کے واقعات اس کے بعد دیتی ہوں خواتین کے لباس کی وجہ سے ہوتے ہیں، تو آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، جو بات عمران خان صاحب نے کی ہے وہ ان اٹ سیلف ایک مجرمانہ سوچ کی عکاس ہے۔ انہوں نے یہ بات کر کے قوم کو یہ بتایا ہے کہ ان کے دل کے اندر اور دماغ کے اندر کس قسم کی سوچ کہ وہ حامل رہے ہیں اور کس قسم کی وہ سوچ رکھتے ہیں۔ آپ سوچیں کہ جو انسان ریپ کو ویلیڈیٹ کرتا ہے یا ریپ جیسے گھنونے جرم کو وہ مجرم کو کہتا ہے کہ مجرم جو ہے وہ ذمہ دار نہیں ہے بلکہ مظلوم ذمہ دار ہے، تو ریپ اپولوجسٹ جو ہیں ان کی جان، ان کے جو اس قسم کی سوچ ہے اس سے پاکستان کو آزادی چاہیے۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، میرے دل کو اس لیے تکلیف ہوئی کہ جو چھوٹے بچے زیادتی کا نشانہ بنتے ہیں، جو چھوٹی بچیاں جیسے وہ زینب تھی، یا وہ جو موٹر وے پہ خاتون جن کا ریپ ہوا ان کے بچوں کے سامنے، کیا وہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے کچھ غلط کپڑے پہنے ہوئے تھے؟ آپ کو شرم آنی چاہیے اس قسم کی بات کرتے ہوئے کہ آپ مجرم کو ویلیڈیٹ کر رہے ہیں اور مظلوم کو اس کا الزام دے رہے ہیں۔ اس کے لیے بھی بہت ہی پست سوچ کی آئی تھنک وہ پست سوچ ہے جس کی انہوں نے عکاسی کی ہے۔ میں اس پہ بھرپور اپنا احتجاج ریکارڈ کراتی ہوں۔ آپ کے بارے میں یہ سنا تھا کہ آپ خواتین کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں یا ان کے بارے میں غلط زبان استعمال کرتے ہیں۔ آج آپ نے جس طرح سے ان ریپ وکٹمز کی توہین کی ہے، آپ سوچیں کہ جن کے والدین کے چھوٹی چھوٹی بچیاں، وہ زینب فار ایگزامپل، اس کا جو ریپ ہوا تھا، قتل ہوا تھا، اس کے والدین یا اور کوئی جو وکٹمز ہیں ان کے والدین کو آج جتنی تکلیف پہنچی ہوگی کہ بجائے اس کو کہ ان کو انصاف ملتا، ان کے بچوں کو یا ان خواتین کی فیملیز کو آج یہ شرم آ رہی ہوگی اور تکلیف ہو رہی ہوگی کہ انہی کو وکٹمز کو آپ نے جو ہے وہ ذمہ دار قرار دے دیا۔ یہ بہت بری سوچ ہے اور اس کا خاتمہ پاکستان میں ضروری ہے۔ یہ بتائیے گا کہ ایک طرف عمران خان جو ہے امریکہ کو اپنے ہوائی اڈے دینے سے انکار کرے اور دوسری طرف موٹر وے اور تمام ہوائی اڈے بھی رکھنے کا انہوں نے کل منظوری کیبنٹ نے دی، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پھر میں یہی بات کروں گی کہ آپ نے تو تاریخ کے بلند ترین لیول تک آپ پاکستان کے قرضوں کو لے گئے ہیں اور ان قرضوں کے عوض پورے پاکستان کے اندر مجھے ایک اینٹ بھی آپ دکھا دیں جو آپ نے لگائی ہو۔ جب آپ پاکستان کی ترقی میں ایک اینٹ کا اضافہ نہیں کر سکے تو آپ کو کس نے یہ حق دیا کہ آپ پاکستان کی موٹر ویز کو، پاکستان کے ایئرپورٹس کو جو کہ قوم کی امانت ہے،
पाकिस्तान के बड़े बड़े मंसूबों को आप गिरवी रखें। और आप तो कंटेनर पे चढ़ के तकारीर किया करते थे ना कि मेरे पास 200 माहरीन की टीम है और हमारा होमवर्क मुकम्मल है और हमारे पास हम 9 दिन में तब्दीली ले आएंगे, हम 1 महीने में तब्दीली ले आएंगे और हमारे पास एक पूरा प्लान है। सबसे पहले तो आपका तीसरा बजट आपके चौथे वजीर ख़जाना ने पेश किया है और उसके बाद ये थी आपकी माहरीन की टीम, ये थी आपका होमवर्क, ये था आपका प्लान कि पाकिस्तान के जो नवाज शरीफ की अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की खिदमत है। आप कहा करते थे कंटेनर पर चढ़कर कि सड़कें बनाने से, मोटरवेज बनाने से, मंसूबे लगाने से तरक्की नहीं होती, तो उन्हीं मंसूबों को आज गिरवी रखने से कौन सी तरक्की हो रही है? कौम ये जानना चाहती है कि सबसे पहले तो इस बात का जवाब दिया जाना चाहिए कि हमेशा मुल्क जो है वो मंसूबे लगाने के लिए कर्जे लिया करते हैं। कर्जे लेकर आवाम की जो अमानत मंसूबे उनको गिरवी नहीं रखा करते। तो मुझे ये बताएं कि कौन आज आपके अताब से बचा है? क्या आपने कौम के लिए छोड़ा है? गरीब की रोटी से लेकर, उनके मंसूबों से लेकर, उनके चैन और सुकून से लेकर, कश्मीर से लेकर, क्या चीज़ आपके नाअहली, नालायकी और मुजरिमाना गफलत से बची है? और आज आप जब कह रहे हैं कि मोटरवेज और जो एयरपोर्ट्स हैं आप उनको गिरवी रखेंगे, तो सबसे पहले तो आप इस चीज़ का एतराफ़ करते हैं कि नवाज शरीफ ने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी कौम के लिए इतने बड़े बड़े मंसूबे लगाए कि जिनको गिरवी रखकर आज आप कर्जे लेने की बात करें। तो ये तो इस चीज़ का एतराफ़ है कि नवाज शरीफ ने अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क के लिए इतने बड़े बड़े काम किए। और अभी चंद साल पहले, ज़्यादा दूर नहीं है, 2018 का इलेक्शन से पहले, ये पाकिस्तान की तनज़्ज़ुली तो 2018 के बाद जब ये नाअहल को मुसल्लत किया गया है उसके बाद शुरू हुई है। उससे पहले आप ये देखें कि 5 साल में यही पाकिस्तान था, यही पाकिस्तान के रिसोर्सेज थे और नवाज शरीफ ने माशाअल्लाह उन 5 सालों के अंदर, अपने टेन्योर के अंदर इतनी तरक्की पाकिस्तान की लोड शेडिंग के मंसूबे ख़त्म करने के मंसूबे लगाए, इतने बड़े बड़े प्लांट्स लगा दिए बिजली बनाने के 2-3 साल के अंदर, मोटरवेज का जाल बिछा दिया, इतने बड़े बड़े सीपैक के प्रोजेक्ट्स आए पाकिस्तान के अंदर। तो उस वक्त तो पाकिस्तान को गिरवी नहीं रखा हमने, और आज आप नवाज शरीफ के बनाए हुए अवाम के मंसूबों को आप गिरवी रख रहे हैं। पहले तो कौम को वो हिसाब चाहिए कि जो आपने कर्ज़ों के बोझ के नीचे, तारीखी कर्ज़ों के बोझ के लिए नीचे कौम को दबा दिया है, पहले तो उसका हिसाब दें कि वो कर्ज़े आपने खर्च कहाँ किए हैं। और ये कर्ज़े जो आप ले रहे हैं ये माफियाज और कार्टल्स को नवाजने के लिए, आपको पता है ना, शुगर माफिया, आटा माफिया, दवाई माफिया, LNG माफिया, और ये जो रिंग रोड के आपके सामने स्कैंडल आया है कि अपने ही लोगों को, अपने ही वज़रा को नवाजा है। उन्होंने 1400 कनाल वहाँ पर ज़मीन बेची है, ख़रीदी है और उसको उन्होंने उसका फ़ायदा उठाया है। और जब वो बात मंजर आम पे आती है तो आप रातों रात अपने जो मेंबर्स हैं, अपने जो पार्टी के अरकान हैं, ओहदेदार हैं, हुकूमत के ओहदेदार हैं, आप उनको रातों रात मुल्क से फ़रार करा देते हैं। तो इन कार्टल्स के लिए, इन माफियाज के लिए आपने कर्जे लिए, शर्म आनी चाहिए। एक एक करके कर्जे हैं, बात शख्सियात की वो माफ कर दी और वो अरबों रुपए में बनते हैं, तो इसमें का क्या तहकीकात? सॉरी, आप जरा फिर बताइए। 4 ऐसे बैंकों ने बात शख्सियात के कर्जे हैं जो अरबों रुपए में बनते हैं उनको माफ कर दिया है हुकूमत में, तो क्या मैंने अभी आपको यही बात की कि जो उनको हुकूमत को चलाने में, हुकूमत को, ये मरी हुई हुकूमत को जो वफात पा चुकी हुई है बहुत साल पहले, उसको ज़िंदा रखने के लिए, उसको चलाने के लिए उनको जिन जिन कंधों की ज़रूरत है, जिन जिन लोगों की ज़रूरत है, उनको बचाने के लिए वो पूरे पाकिस्तान को दाव पे भी लगा सकते हैं, उसके असासे गिरवी भी रख सकते हैं। लेकिन उनको, चाहे वो पिज़्ज़ा बनाता हो या वो रिंग रोड का कोई हो, उसको, या वो कोई आटा या चीनी माफिया का, उसको NRO देने के लिए उसके घर पहुंच जाते हैं सिर्फ इसलिए कि इनकी गिरती हुई हुकूमत बरकरार रहे। लेकिन पाकिस्तान अब अफोर्ड नहीं कर सकता कि पाकिस्तान के लोग रोटी से लेकर, गैस से लेकर, बिजली से लेकर, पेट्रोल से लेकर
اور اب وہ اس قسم کی چیزوں کو فیس کر رہے ہیں. تو یہ حکومت اللہ تعالیٰ اس کی جان جلدی پاکستان سے چھڑا دے تاکہ لوگ سکون کا سانس لیں. دیکھیں اس حکومت کا نہ پارلیمنٹ سے کوئی تعلق ہے نہ پارلیمنٹ کی کسی بھی چیز سے ان کا تعلق ہے. یہ مسلط شدہ لوگ ہیں. یہ پارلیمنٹ میں پیراشوٹ کے ذریعے آئے ہیں, لائے گئے ہیں. اس لیے میں ان کو پارلیمنٹ کی کسی بھی چیز میں یا منتخب حکومت نہیں سمجھتی یا ان کو ڈیموکریسی میں حصے دار نہیں سمجھتی یا یہ پارلیمنٹ میں سٹیک ہولڈرز نہیں ہیں. ان کے سٹیکس کہیں اور جڑے ہوئے ہیں. ان کو پارلیمنٹ کے بارے میں بات کرنے کا کوئی حق نہیں کیونکہ یہ عوامی نمائندے نہیں ہیں بلکہ عوام کا ووٹ چوری کر کے عوام کے سروں پہ مسلط ہے جن کی وجہ سے آج عوام جو ہے وہ پس گئی. جی محمد نواز شریف صاحب. جی لاسٹ کوشچن. کیونکہ شہباز شریف صاحب پریزیڈنٹ آف دا پارٹی ہیں. مجھے بھی گفتگو جب کرنی ہوتی ہے تو میں شہباز شریف صاحب سے اور نواز شریف صاحب سے گفتگو کرتی ہوں, انہی سے اجازت لیتی ہوں. تو اگر وہ پارٹی پریزیڈنٹ سے بات کریں گے تو صحیح کریں گے کیونکہ وہ ہماری پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں. انشاءاللہ بہت جلدی. آپ مجھے یہ گارنٹی دیں کہ نواز شریف واپس آئیں گے, ان کو انصاف ملے گا اور ان کی زندگی کو خطرہ نہیں ہوگا. ان قاتلوں کے ہاتھ میں ان کی زندگی نہیں ہوگی. میں ان کو شام کی فلائٹ سے بلاتی ہوں.